हेलो दोस्तों, ज़ेरेम टीवी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आप सबको खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम एक ऐसे मुल्क के बारे में बात करने वाले हैं कि जिसके बारे में जानकर एक बार सबको झटका जरूर लगता है। इस मुल्क को सेक्स फ्री कंट्री भी कहा जाता है और यहाँ के खुले आम जिस्म फरोशी की जाती है। कम उम्र लड़कियों की खरीदो फरोख्त, अगवा और इनके साथ जिनसी ज्यादा मामूल की बात है। वो सिर्फ ये ही नहीं बल्कि यहाँ पर हम जिन्स परस्ती खतरनाक हद से बाहर हो चुकी है। इस मुल्क में नाजायज बच्चों की भरमार है। इसके बावजूद यहाँ पर यह सब कुछ लीगल है। इस मुल्क में शर्मनाक त्योहार भी मनाए जाते हैं और कुछ त्योहारों में तो लोग बेलिबास होकर शामिल होते हैं, यानी नंगे होकर शामिल होते हैं। यहाँ की नाइट लाइफ और बीचेस देखकर आप गुम हो जाएंगे। इस मुल्क के लोग फुटबॉल के दीवाने हैं और दुनिया का सबसे बड़ा जंगल भी इस मुल्क में मौजूद है, जहां पर आदमखोर कबाइल रहते हैं। इस मुल्क को दुनिया के खतरनाक ममालिक में शुमार किया जाता है और ड्रग्स का धंधा यहाँ पर सबसे बड़ा है। इसके बावजूद ये मुल्क पूरी दुनिया में फेमस है और हर साल लाखों टूरिस्ट इस मुल्क को विजिट करने के लिए आते हैं। तो चलिए जानते हैं इस हैरत अंगेज मुल्क के बारे में डिटेल से। इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल ज़ेरेम टीवी ऑफिशियल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कर ले और इसके साथ साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दे ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं जनूबी अमेरिका में बसे कुदरती खूबसूरती से मालामाल मुल्क ब्राजील की। ब्राजील का ऑफिशियल नेम फेडरेटिव रिपब्लिक ऑफ ब्राजील है। ब्राजील का कुल रकबा 55,455 मुरब्बा किलोमीटर है और रकबे के लिहाज से पूरी दुनिया में 5वें नंबर पर मौजूद है। ब्राजील की कुल आबादी तकरीबन 21 करोड़ अफराद पर मुश्तमिल है और यहाँ पर ज्यादातर लोग शहरों में रहना पसंद करते हैं। ब्राजील के पड़ोस में वेनेजुएला, सूरिनाम, फ्रांसीसी गियाना, यूरुग्वे और अर्जेंटीना, पेरू और कोलंबिया जैसे ममालिक मौजूद हैं, जबकि इसकी मशरकी सरहद अटलांटिक समंदर को छोटी है। ब्राजील की कैपिटल शहर की बात की जाए तो ब्राजीलिया सिटी यहाँ का कैपिटल और सबसे बड़ा शहर है। ब्राजील जनूबी अमेरिका का वाहिद मुल्क है जहाँ पर स्पेनिश नहीं बल्कि पुर्तगाली जबान बोली जाती है, क्योंकि यहाँ पर पुर्तगालियों ने 100 साल तक हुकूमत की है। ब्राजील को सन 1822 में पुर्तगाल से आज़ादी मिली थी। ब्राजील का नाम ब्राजील वर्ड नामी लकड़ी से लिया गया था जो पुर्तगाली तिजारत के तौर पर इस्तेमाल करते थे। ब्राजील में 305 मुख्तलिफ कबाइल रहते हैं और इनमें से कई लोग अमेज़न के जंगलों में रहते हैं। अमेज़न का जंगल दुनिया का सबसे बड़ा जंगल है। यहाँ पर बसने वाले कबाइल इतने खतरनाक हैं कि अपने ऊपर से गुजरने वाले जहाज या हेलीकॉप्टर पर भी हमला कर देते हैं। यहाँ पर बहुत से कबाइल ऐसे भी हैं जिन्हें आदम खोर कहा जाता है। ब्राजील की पुलिस आज भी अमेज़न के इलाकों में गश्त के लिए भैंसों का इस्तेमाल करती है। ब्राजील के एक चौंका देने वाली बात आपको बताता चलूं कि यहाँ के लोग आज भी एलियंस पर यकीन रखते हैं और इनका मानना है कि अमेज़न के जंगल में एलियंस को उतरते हुए देखा गया है। तो दोस्तों, अब आप जरा दिल थाम कर ब्राजील के ये वाले हकायक भी जानिए। ब्राजील में एक खास कानून मौजूद है कि अगर किसी बच्चे को उसकी माँ का दूध नहीं मिलता तो हुकूमत खवातीन का दूध फराहम करती है। यहाँ पर बहुत सी खवातीन ऐसी हैं जो अपना दूध बेचती हैं और इस काम के लिए यहाँ पर बहुत से मुल्क बैंक भी बनाए गई है। बात यहाँ की लड़कियों की जाए तो यहाँ की लड़कियाँ खूबसूरती और पुरकशिश होने में किसी से कम नहीं। आप पहली नज़र में ही इनके दीवाने हो जाएंगे और इनके फिटनेस में ही इतनी कमाल की है कि कोई भी इन्हें देखते ही अपना दिल हार बैठता है। दोस्तों, ब्राजील में कई इलाकों में गुर्बत की वजह से भी लड़कियां तालीम और बेहतरीन मौक़ों से महरूम रहती हैं। इन इलाकों में रहने वाली लड़कियां अक्सर गुर्बत और तरीकी का शिकार हो जाती हैं, जिसकी वजह से इन्हें जिस्म फरोशी करना पड़ती है। ब्राजील में जिस्म फरोशी एक बहुत बड़ा मसला है।
کئی لڑکیاں اور کئی خواتین مالی مشکلات کے باعث اس پیشے میں ملوث ہو جاتی ہیں۔ دوستو، جسم فروشی یہاں پر پوری طرح سے لیگل ہے، لیکن اس کے باوجود اس انڈسٹری میں بہت سے غیر قانونی اور غیر انسانی عوامل بھی شامل ہیں۔ برازیل میں کم عمر لڑکیوں کو اغوا کر کے ان سے زبردستی جسم فروشی یا ان کے خرید و فروخت کا کام عروج پر ہے، اور برازیل ملک میں لڑکیوں کے ساتھ جنسی زیادتی کے واقعات بے شمار ہیں۔ برازیل میں جسم فروشی کے نتیجے میں ناجائز بچوں کی تعداد خطرناک حد تک بڑھ چکی ہے، اور ان بچوں کی پرورش کرنا انتہائی مشکل ہے، کیونکہ اکثر والدین غربت کی وجہ سے انہیں سنبھال نہیں پاتے، اور ان کی تعلیم اور صحت کی سہولیات کو حاصل کرنے میں بھی دشواری رہتی ہے۔ حکومت نے جسم فروشی اور کم عمر بچوں کے ساتھ جنسی واقعات کو روکنے کے لیے بہت سے اقدامات کیے ہیں، لیکن یہ مسئلہ جوں کا دوں ہے۔ یہ مسئلہ ختم بھی نہیں ہوتا، اور صرف غریب لڑکیاں ہی جسم فروشی نہیں کرتی، بلکہ یہاں پر امیر ترین لڑکیاں بھی اپنے شوق اور جنون کو پورا کرنے کے لیے جسم فروشی کرتی ہیں۔ برازیل کے لوگ سانس لیے بنا تو رہ سکتے ہیں، مگر فٹ بال کے بنا یہ ایک پل بھی نہیں رہ سکتے۔ برازیل کے لوگوں کو فٹ بال کا دیوانہ کہا جاتا ہے، اور یہاں پر ہر ایک بچہ فٹ بال کا شوق رکھتا ہے، اور برازیل ہی وہ ملک ہے جس نے 5 بار فیفا ورلڈ کپ جیتا تھا۔ برازیل میں بہت سے شرمناک تہوار بھی منائے جاتے ہیں، اور کچھ علاقوں میں ان تہواروں میں بے لباس یعنی ننگا ہو کر آزادانہ جنسی تعلق قائم بھی کیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں پر بہت سے شیطانی تہوار بھی منائے جاتے ہیں، اور یہاں کا سب سے مشہور تہوار کارنیوال ہے، جہاں پر لوگ رنگ برنگے کپڑے پہن کر شامل ہوتے ہیں۔ وہ ناچتے گاتے ہوئے پورے ملک کی سڑکوں پر نظر آتے ہیں۔ برازیل دنیا کا سب سے زیادہ کافی پیدا کرنے والا ملک ہے۔ یہاں پر کافی دنیا بھر میں مشہور ہے۔ برازیل میں گنے کی کاشت بھی بہت زیادہ کی جاتی ہے، اور یہ دنیا کا سب سے بڑا گنا پیدا کرنے والا ملک ہے۔ برازیل کی نائٹ لائف کی تو پوری دنیا دیوانی ہے۔ شام ڈھلتے ہی یہاں کے کلبز، بارز، پبز اور ریسٹورنٹس لوگوں سے بھر جاتے ہیں، اور رات میں یہاں پر ایک الگ ہی دنیا قائم ہو جاتی ہے، اور رات پر لوگ یہاں پر موج مستی کرتے ہیں۔ پوری دنیا سے ٹورسٹ برازیل میں گھومنے پھرنے، عیاشی اور موج مستی کرنے کے لیے آتے ہیں۔ برازیل کے بیچز دنیا کے سب سے خوبصورت بیچز میں شمار کیے جاتے ہیں، اور یہاں پر مختصر لباس یعنی چھوٹے کپڑے پہن کر پورے برازیل کی خوبصورت اور ہارٹ لڑکیاں دیکھنے کو مل جاتی ہیں۔ برازیل میں 41 ایئرپورٹس بھی موجود ہیں، اور یہ سب سے زیادہ ایئرپورٹس کے معاملے میں امریکہ کے بعد دوسرے نمبر پر آتا ہے۔ برازیل کی پہاڑیاں اور سمندر اس ملک کو سب سے الگ بناتے ہیں۔ برازیل میں یونیسکو کے انیس سائٹس موجود ہیں، جس میں برازیل کو پورا ریو ڈی جنیرو شہر بھی شامل ہے۔ برازیل میں استعمال ہونے والی کرنسی کو برازیلین ریال کہا جاتا ہے، جو کہ پاکستانی 13 روپے کے برابر ہے، اور انڈین 40 روپے کے برابر ہے۔ تو ایک ہفتے کے لیے تقریباً اگر آپ برازیل کا سفر کرنا چاہتے ہیں تو ایک ہفتے کے لیے تقریباً 1 لاکھ روپے کا خرچہ لگتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھا برازیل کا سفر۔ آپ کو کیسا لگا ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک کریں، اور اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ ضرور شیئر کرنا نہ بھولیے۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کے لیے آپ سب کا شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ آج کے لیے اللہ حافظ۔